अस्सलाम वालेकुम गाइस एंड वेलकम टू माय चैनल। आप देख रहे हैं रिशाइज रिव्यू। गाइस आपकी खिदमत में फिर से हाज़िर हूँ उर्तुगुल की जो वीकली इकसात होती हैं उनका रिव्यू लेकर। सबसे पहले मैं आपसे ये कहूँगा कि एक सेकंड रुकिए और मेरा ये जो चैनल है इसको सब्सक्राइब कीजिए और ये बेल आइकन इसको प्रेस कर दीजिए ताकि जैसे ही मैं वीडियो पोस्ट करूं आपको उनका नोटिफिकेशन मिल जाए। और आप मेरे वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और उन पे कमेंट करो अच्छे जैसे आप कर रहे हो, और इसके लिए मैं आप लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ। इसी शुक्रगुजारी के साथ मैं चलता हूँ और शुक्रगुजार हूँ मैं उर्तुगुल बनाने वालों का जिन्होंने इतना बेहतरीन सीरियल जो है बनाया और हम उसे देख रहे हैं और बहुत ज़्यादा उसको एंजॉय कर रहे हैं। तीसरे सीज़न की ये जो किस्तें हैं यार, ये तो बहुत ही ज़बरदस्त हैं। ये सीज़न बहुत ही तेज़ी से जो है वो चला है, तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। इसमें बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं क्योंकि इसमें बहुत सारे किरदार हैं। हमने पिछले देखा था हफ्ते कि इस्लाहान और जो हलीमा है उसको कर लिया गया था अगवा। हाँ जी, उन दोनों को अगवा कर दिया। गुंदुस पे जो हमला हुआ था वो ज़ख्मी हो गया और वो जो है कबीले में है और उर्तुगुल को उसको बेचारे को देखकर बहुत दुख होता है और बहुत गुस्सा आता है। इनफैक्ट जो है वो सोना इकट्ठा करता है और वो जाता है वहाँ पर ख़वातीन को बचाने के लिए। और उससे पहले जो है वो इस्लाहान जो है वो अपने हाथ खोल चुकी है और वो हलीमा के भी हाथ खोलने की कोशिश कर रही है। इसी दौरान उर्तुगुल जो है वो लेकर आ जाता है सोना और वो उनको बाहर लेके जाते हैं ताकि वहाँ पर जो है उर्तुगुल के हवाले करें। इनफैक्ट वो हवाले नहीं करना चाहते, वो जो हरामी आदमी है अगवाकार जो है वो पैसे भी यानी कि वो जो है सोना भी लेना चाहता है और इन दोनों को जो है वो मार देना चाहता है, उर्तुगुल को भी जो है वो मारना चाहता है। लेकिन होता ये है उर्तुगुल ऑब्वियसली जो है मुकाबला करना शुरू कर देता है और हलीमा और इस्लाहान जिनके हाथ जो है खुल चुके हैं वो भी जो है वो तलवारबाजी करते हैं और वो बहुत ही खूबसूरत सीन जो है वो बहुत आला सीन था। हलीमा, इस्लाहान और उर्तुगुल सबकी तलवारबाजी वो बहुत शानदार रहती है। लेकिन होता यह है कि अभी वो लड़ ही रहे होते हैं दुश्मनों से कि वहाँ पर आ जाते हैं आलियार और ओराल भी। हाँ जी, क्योंकि अलियार को पता चल जाता है कि उर्तुगुल जो है वो सोना लेके गया है और वो ओराल से ये जिक्र करता है। ओराल जो है वो फ़ौरन जाता है। वो ये सब कुछ इसलिए कर रहा है कि उस पर शक ना जाए और उस पर यकीन हो जाए कि वो एक दोस्त है। इनफैक्ट जब वो आता है ये सब लोग लड़ते हैं, दुश्मनों को जो है मारते हैं और ओराल से जो है वो उर्तुगुल दोस्ती का हाथ मिलाता है। उसको लगता है कि इसने मदद की, लेकिन उसके अंदर जो है, क्योंकि उर्तुगुल बेवकूफ़ नहीं है, हाँ जी, उसके अंदर अभी तक ये चीज़ है कि ओराल जो है वो इतना अच्छा इंसान नहीं हो सकता। लेकिन वो घर जो है कबीले वापस आते हैं और सब लोग जो हैं वो बहुत खुश होते हैं कि फाइनली जो है वो ये लोग वापस आ गए। इनफैक्ट हलीमा को जब पता चलता है कि गुंदुस जो है वो ज़िंदा है तो वो बहुत ज़्यादा खुश होती है और रोती है और वहाँ पे जाकर उसको गले लगाती है। और उसके आते ही गुंदुस जो है वो होश में भी आ जाता है और होश में आते कहता है मेरी नई तलवार किधर है। और उर्तुगुल उसकी मासूमा सी बात पे बहुत ज़्यादा वो हंस देता है। उधर जो है तुर्गत साहब जो हैं वो उससे पहले तुर्गत को लेके आता है सिमोन कबीले में ताकि पता चल सके तुर्गत का जो है वो वफ़ादार है या झूठ मूठ कर रहा है। और वहाँ पर तुर्गत जो है उर्तुगाल से खूब जो है वो मार खाता है अपनी वफ़ादारी साबित करने के लिए सिमोन पे। इनफैक्ट सिमोन को यकीन हो जाता है। लेकिन बाद में हुआ क्या, हुआ ये कि जब अमांडा जो है उसको गिरफ्तार करके लेके आए, क्योंकि सिमोन जो है वो अमांडा को लेके आता है कबीले में दिखाने के लिए कि ये बंदी जो है ये जानती है कि किसने अगवा करवाया था, किसने अगवा किया था। उसका मकसद ये था कि ओराल और उर्तुगुल आपस में लड़ें, दोनों कबीले लड़ेंगे और उनका फ़ायदा होगा। लेकिन ओराल जो है वो बड़ा हरामी है, वो फ़ौरन जो है वो अमांडा के पास जाता है और उसे कहता है कि अगर तुम्हें बताया तो मेरी जान ले लूँगा। हाँ जी, वो जो है वो चुप कर जाती है और कहती है कि सिमोन जो है सबके पीछे है। लेकिन बानो जो है कैद में, क्योंकि उर्तुगुल उसको जो है वो जिंदा में डाल देता है और बानो उसके साथ जो बुरी करती है उसको गोते दे दे के जो है वो मारती है। लेकिन उर्तुगुल कहता है इसको छोड़ दिया जाए क्योंकि ये फ़ौरन ही अपने वफ़ादार यानी कि जिसके लिए ये काम कर रही है उसके पास जाएगी। इनफैक्ट होता ऐसे ही है, उर्तुगुल अपने बंदे उसके पीछे जो है वो भेज देता है। लेकिन जैसे ही वो वहाँ पर जो है उसके बंदे उसका पीछा करते हैं, वो ओराल से जाके मिलती है। ओराल जो है वो बहुत शातिर है, उसे फ़ौरन पता चल देता है कि इसको छोड़ा ही इसलिए गया है ताकि मुझे पकड़ा जाए, तो वो उसको जो है मार देता है। लेकिन उर्तुगुल के आदमी जो उसके पीछे थे उन्हें पता चल जाता है, लेकिन ओराल हरामी जो है उनको भी मारता है। उनमें से एक सिपाही जो है वो किसी तरह कबीले पहुंच जाता है और बेचारा जो है वहाँ पर जो है जाकर जो है वो शहीद हो जाता है उर्तुगुल के हाथों में। उधर जो है
اور جب یہ خبر جو ہے سامسا جو ہے وہ ترگت کو دے رہا ہوتا ہے کہ ایمانڈا کو جو ہے وہ اس پہ تم نے نظر رکھنی ہے، اس کو چھوڑ دیا گیا، تاجر حسن جو اصل میں صلیبی ہے اس کو جو ہے پتہ چل جاتا ہے کہ ترگت جو ہے وہ بیچارہ وہ جو ہے وہ غداری کر رہا ہے، ڈرامہ کر رہا ہے اس کے ساتھ ماریا کا اور سیمون کے ساتھ. وہ جا کے ان کو بتا دیتا ہے اور پھر جو ہے وہ سیمون اور ماریا جو ہے یہ سب مل کر ترگت کو بیوقوف بناتے ہیں اور ترگت وہ جھوٹا ایک خط تیار کرتے ہیں اور ترگت اس جال میں پھنس جاتا ہے. اور وہ خط لے کر جب ترگت وہ خط پہنچاتا ہے ارطغرل کے پاس اور ارطغرل جو ہے وہ حملے کی تیاری کرتا ہے. اب بیچارہ جو ہے وہ پھنسے گا کیونکہ وہ سارا جو ہے اس کو پھنسانے کے لیے جو ہے وہ سارا چیزیں جو ہیں وہ تیار کی گئی ہیں. ادھر جو ہے چاودار قبیلے کا سردار جو ہے جاندار سردار وہ کہہ رہا ہے اسلحان سے کہ تم ارطغرل سے شادی کر لو. ہاں جی، اور وہ مان جاتی ہے، اس کے تو دل کی بات ہے. لیکن اس سے پہلے میں حیران ہو گیا کہ حلیمہ جو ہے وہ ارطغرل سے کہتی ہے اگر مجھے کچھ ہو جاتا تو اب دوسری شادی کر لیتے. وہ کہتا ہے کچھ کہہ نہیں سکتا. اب کوئی بھی شوہر آج کل یہ کہے وہ کہے گا نہیں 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 میں تو تینوں دل و جان نہ پیار کرنا، میں تے مر جاواں گا تینوں کچھ ہو جائے تو میں کدی شادی نہیں کراں گا. جھوٹ بولتے ہیں سب لوگ جھوٹ بولتے ہیں. وہ سیانے کہتے ہیں آج مرے کل دوجا دن. تو ایسے ہی ہوتا ہے. لیکن ارطغرل جو ہے وہ جھوٹا نہیں ہے اور جیدار بندہ ہے. وہ چاہے اس سے دل و جان سے محبت کرتا ہے لیکن اس سے جھوٹ نہیں بولتا. اسے کہتا ہے میں کچھ کہہ نہیں سکتا. اور جو ہے وہ جو ہے حلیمہ وہ اب جانتی ہے کہ اسلحان جو ہے اس پہ ڈورے ڈالتی ہے. اسلحان اس کو چاہتی ہے کیونکہ عورت نظر ایسے پہچان لیتی ہے. ہاں جی، اور وہ جو ہے وہ جب کہتی ہے تو کہتی ہے کہ سارے قبیلے کی عورتیں تم پہ نظر رکھتی ہیں. اور ارطغرل جو ہے وہ بڑی بڑی جو اسمائلیں دے رہا ہوتا ہے. ڈرامہ جو ہے وہ بہت خوبصورتی سے آگے بڑھ رہا ہے. اس میں بہت ساری جو ہے دلچسپ پیاری اچھی چیزیں جو ہیں ہو رہی ہیں. اور ایک اچھی چیز جو ہے میں نے دیکھی اور میں نے نوٹ کی وہ یہ تھا کہ باپ کا پیار. گندوز سے جو ہے ارطغرل بہت پیار کرتا ہے. انفیکٹ وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے جب وہ بیمار ہوتا ہے، زخمی ہوتا ہے کہ یا اللہ مجھے جو ہے وہ اولاد کی جو ہے موت دے کر اس سے مجھے مت آزمانا، کیونکہ ساری آزمائشیں جو ہیں وہ اللہ کی طرف سے آتی ہیں. انفیکٹ مائیں جو ہیں ہمیشہ قربان واری جاتی ہیں، بچوں کو کس کرتی ہیں، پیار کرتی ہیں اور لگتا ہے کہ ماں بچوں سے بہت پیار کرتی ہے. لیکن باپ میرا خیال ہے بچوں سے زیادہ پیار کرتے ہیں کیونکہ وہ زمانے بھر کا مقابلہ کرتے ہیں، ان کے لیے روزی روٹی اکٹھی کرتے ہیں اور اس کے باوجود اپنے آپ کو مضبوط رکھتے ہیں اور کبھی بھی جو ہے وہ شو نہیں کرتے کہ وہ بچوں سے کتنا زیادہ پیار کرتے ہیں. انفیکٹ بچے اسی وجہ سے شاید یہ سمجھتے ہیں کہ مائیں زیادہ پیار کرتی ہیں. لیکن بچے جیسے ہی بالغ ہوتے ہیں، خاص طور پر لڑکے جیسے ہی وہ بالغ ہوتے ہیں، انہیں فوراً اندازہ ہو جاتا ہے کہ باپ کی محبت جو ہے وہ ماں کی محبت سے زیادہ سٹرونگ ہوتی ہے. اور باپ جو ہے وہ صرف شو نہیں کرتا، کیونکہ جیسے وہ مرد بن کے دنیا کے اندر پیر رکھتے ہیں انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ دنیا کتنی ظالم ہے. اور وہ ہمارا باپ جو اتنی محنت کر کے اس ظالم دنیا کا مقابلہ کر کے ہمارے لیے روزی روٹی کما رہا تھا، وہ کتنی مشقت جو ہے وہ کرتا تھا اور کبھی بھی ہمیں شو نہیں کرتا تھا. کیونکہ ماں جو ہے اس کی محبت جو ہے فوراً شو ہوتی ہے، باپ کی محبت جو ہے وہ شو نہیں ہوتی. اور ماں اور باپ کی محبت میں یہی فرق ہوتا ہے. جنت جو ہے ماں کے قدموں میں ہوتی ہے. انفیکٹ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ماں بہت زیادہ جو ہے وہ محنت کرتی ہے بچے کو پالنے میں، پوسنے میں، بڑا کرنے میں، اور اسی لیے جنت جو ہے ماں کے قدموں میں. لیکن باپ کی محبت کا کمپیریزن جو ہے وہ ماں کی محبت سے نہیں کیا جا سکتا. اور یہ چیز جو ہے آپ کو اس ڈرامے میں بہت شاندار طریقے سے دکھانے اور بتانے کی کوشش کی گئی. اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا کیونکہ یہ جو ہے ڈرامہ اتنا زیادہ زبردست ہے کہ اس ساری باتوں کو، اس ساری چیزوں کو میں ایک ہی جو ہے ریویو اس میں نہیں کر سکتا. تو یہ جتنی اہم باتیں ہوئیں وہ میں نے آپ کو بتا دیں. اب اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا، لیکن اس سے پہلے میں آپ لوگوں سے کہوں گا پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، میرے ویڈیوز کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ کیجئے اور یہ جو بیل آئیکن کا بٹن ہے اس کو پریس کر دیجئے تاکہ جیسے ہی میں ویڈیو پوسٹ کروں آپ کو ان کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ مل جائے. اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا. سی یو ان مائی نیکسٹ ویڈیو. ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.